चांद सा मजा नहीं है, पता चले जज्बे से, क्योंकि ये वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद। सदकल्लाहुल अज़ीम। बगैर तशरीफ किए मेरे माना को दावत देने चलूंगा। सबसे पहले मैं हवेलिया से सरगर्म कारकुन जनाब नबील अब्बासी साहब से गुफ्तगू की कि वो नजर बाजी साहब नबील अब्बासी साहब आगे बुलाने के आगे तक सामने चले जाए, खुली जगह पे चले जाए, तो सीट से गए अगर खुली जगह पे चले जाए, आगे चले जाए। टाइगर पर रास्ता पे खानफिरोज खान को लेकर आगे जाएगी। आगे चले जाए सारे, नीचे चले जाए ड्राइवर पर, और तो सारे तले चले लो, सारे तले चले गए, तुझे सारे तले चले चलो, एक जगह खाली चले सिर को, और बहुत सारे खाली आई इमरान तेरे जान निसार, इमरान तेरे जान निसार। मंग पदे खावरा मैन खलक्यू, मंग पदे मल खफकीगू, मंग दे मल्क ने करप्शन फ्री पाकिस्तान जोड़वल गवाड़ू, मंग वयू च द कर्जूदा बोझ खत्म शुए, मंग वयू च द पाकिस्तान ने एशियन टाइगर जोड़ शुए। ओम दग वजह च नन मंग द इमरान खान द काफिले पायान यू। जमंग द नाकिस राय मुताबिक द दे मल्क टिकेद च दी नु दा द चेयरमैन इमरान खान ने अलावा बल यौ सड़े नशि कौले च द दी कौम पे द 50 कालू ने इत्तेमाद दे او بیا خپل عملنا هغه دا ثابت کړی دي چې هغه د ملک خیرخوا ده، د قوم خیرخوا یو، موږ د ملک خیرخوا یو، موږ یو کرپشن فری پاکستان غواړو، موږ د پاکستان نه ایشین ټایګر جوړول غواړو. سوال صرف زمونږ دا جزانه اپیلوم دا دی چې د ملک ته منډیټ احترام وکړي. دا منډیټ چې خلکو د قوم عمران خان ته ورکړی دی، نو پکار دا چې حکومت هغه ته میلاو شي، او هر کله چې ته میلاو شو نو ان شاء الله تعالی دا موږ ګارانټي ورکو چې دا معیشت په کلونو کې نه، په میاشتو کې نه، دا په ورځو کې شروع شي خکېدو طرف ته وځي ان شاء الله تعالی. خزانه خالی ده، دهشتګردۍ یو سلسله روانه ده په پوره ملک، یو لهر روان دی، بیروني دباونه دي، د قرضو بوجونه دي باندې کلک شوي او قابض شوي من پسند خلکو له ورکوي. تحریک انصاف دا ریجیکټ کوي، دا موږ نه منو. زموږ مطالبه دا ده چې موږ جمهوري خلک یو، او موږ زمونږ مطالبه صرف دا ده چې دا سیټونه که هر چا ګټلي دي د هغې نوټیفیکیشن دې جاري کړی شي. هغه سیټونه د فوري طور ته امیدوارانو دا چا چې ګټلې ده څنګه چې خلکو پوره قوم د عمران خان په